बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज मंगल 10 मई है। इस वीडियो में मैं बात करूंगा उस एतराफ़ के बारे में जो कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने फ्लोर ऑफ द नेशनल असम्बली यानी कि कौमी असम्बली इजलास में गुफ्तगू करते हुए किया है। मामला इस एतराफ़ से कहीं बढ़कर है और अगर देखा जाए तो ये एतराफ़ जो कि शहबाज शरीफ ने ख़ुद किया है, ये हुकूमत के अपने बयानिए के ताबूत में आखिरी कील भी साबित हो सकता है। टुवर्ड्स द एंड ऑफ द वीडियो आपके सामने तफसील रखूँगा कि मुस्लिम लीग नवाज़ ने इमरान खान साहब की हुकूमत को हटाने के लिए उनको वज़ारत उज़्मा की कुर्सी से उतारने के लिए पहली मरतबा अमेरिका से कब मदद मांगी थी, किन अल्फाज में मदद मांगी थी, और जब अमेरिका के सामने ये फरियाद मुस्लिम लीग नवाज़ ने रखी तो क्या जवाब दिया था अमेरिका ने मुस्लिम लीग नवाज़ को। ये तफसील भी वन बाय वन इन तमाम मामलात के ऊपर मैं इस वीडियो में बात करूँगा। आपके इल्म में है इस वक्त पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल। इमरान खान एक दिन के वक्फे के साथ मुख्तलिफ शहरों में जलसे कर रहे हैं और अपना बयानिया आवाम के सामने रख रहे हैं। उनकी जमात की प्रेजेंस आपके सामने है सोशल मीडिया पर कितनी ज़्यादा है और हर गुज़रते दिन के साथ उनका बयानिया मकबूल से मकबूल तर हो रहा है। वो फाइनल कॉल कब देंगे, इस्लामाबाद कब बुलाएंगे, 20 मई का इंतज़ार है इस हवाले से कि इमरान खान ने फ़ाइनल कॉल कब देनी है इस हुकूमत को, जिसको ये कहते हैं कि इम्पोर्टेड हुकूमत है, इसको गिराने के लिए अपने कारकुनों को इस्लामाबाद आने की दावत कब देंगे। इस तमाम वक्त के दौरान आपने नोट किया होगा कि एक वाज़े तौर पर एक चीज़ नज़र आ रही है कि हुकूमत पर, इदारों पर एक दबाव मौजूद है और इमरान खान का बयानिया इस वक्त नाकाबिले बर्दाश्त हो गया है मौजूदा हुकूमत के लिए भी और इदारों के लिए भी। और यही वजह है कि आपने देखा होगा कि रोज़ाना मुख्तलिफ़ किस्म की वजाहतें, प्रेस रिलीज़ सामने आ रही हैं। एक फायर फाइटिंग की और एक डैमेज कंट्रोल की कोशिश है जो कि हुकूमत की तरफ से की जा रही है। ऐसी सी कोशिश जो है वो शहबाज शरीफ ने भी की। अब इमरान खान साहब का मौक़िफ़ है क्या? इमरान खान साहब का मौक़िफ़ ये है और बड़ा सीधा सा है, जिसको बहुत सारे लोग जो हैं बाय कर रहे हैं। वो समझते हैं कि इमरान खान साहब जो बात कर रहे हैं वो हो ना हो 100% दुरुस्त है। इमरान खान साहब का मौक़िफ़ ये है कि उनकी हुकूमत पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी ख़ुद मुख्तार तरीके से, आज़ादाना तरीके से तरतीब दे रही थी। पाकिस्तान के मफाद को मुकद्दम रख कर फ़ैसले किए जा रहे थे। रूस जाने का फ़ैसला किया, चीन के साथ एक रीजनल अप्रोच, और अमेरिका जिस तरीके से दबाव डालता है उस दबाव को मलहूज़े ख़ातिर नहीं रखा तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने। और यही वजह थी कि अमेरिका ने पाकिस्तान में एक रजीम चेंज ऑपरेशन किया जिसके तहत इन पार्टियों को जो कि एक दूसरे के ख़िलाफ़ बरसरे पैकार नहीं है, माजी में इनके ख़यालात आपस में नहीं मिलते, और इनको इकट्ठा किया गया एक प्लेटफॉर्म पर, इनके दरमियान दूरियों को ख़त्म करवाया गया और उसके नतीजे में एक रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ और इमरान खान साहब इक़्तिदार से बाहर हो गए। इस हवाले से जो हुकूमत का मौक़िफ़ है ये समझना बहुत ज़रूरी है। हुकूमत ने इस हवाले से उस वक्त जब PDM थी और आज वो हुकूमत है, इसने बहुत सारे मौक़िफ़ तब्दील किए हैं। पहले आगाज़ में आपको याद होगा कि इमरान खान साहब के इस मौक़िफ़ के जवाब में क्या कहा था। ये कहा गया था कि इमरान खान साहब के जहन की इख्तरा है, अपने हाथ से इक़्तिदार जाता देख कर वो बैरूनी साजिश का अफसाना घड़ रहे हैं, लोगों को मनगढ़ंत किस्से सुना रहे हैं। और ये जो ख़त लहराने की बात की है, मरासला लहराने की बात की है, या एक दस्तावेज़ 27 मार्च के अमर बिल मारूफ जलसे में इस्लामाबाद में इमरान खान ने किया, ये एक ड्रामा था, इसमें कुछ भी नहीं था, ये खाली कागज़ का टुकड़ा था और इमरान खान झूठ पर झूठ बोल रहे हैं। ये था आगाज़ में मौक़िफ़। आपको शहबाज शरीफ का वो बयान भी याद होगा जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे दिखाएं, मुझे बताएं, और अगर वाकई किसी बैरूनी मुल्क से पाकिस्तान को धमकी दी गई है पाकिस्तान में और इमरान खान की हुकूमत को हटाने की बात की गई है तो सबसे पहले मैं आपके साथ खड़ा हूँगा। और फिर हर गुज़रते दिन के साथ उनके इस मौक़िफ़ में तब्दीली आती गई, कभी वो कुछ कहते कभी कुछ कहते, और फिर आखिर में मामला नेशनल सिक्योरिटी कमेटी इजलास के बाद आपके इल्म में है कि एक चीज़ जो कि बहुत ज़्यादा प्रोपेगेट की गई मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से, उनके हामियों की तरफ से और PDM में शामिल दीगर जमातों की तरफ से, कि ये ज़ाहिर है कि अमेरिका का मामला उस वक्त सामने आ चुका था कि अमेरिका जो है उसने कोई थ्रेट नहीं दिया था, बाकायदा कोई धमकी नहीं दी थी, और ये मरासला ये एक रूटीन की मीटिंग है और इस रूटीन की मीटिंग में जो गुफ्तगू की गई उसको पाकिस्तान के सफ़ीर ने लिख कर भेज दिया। अब ये मौक़िफ़ था हुकूमत का। इमरान खान साहब का मौक़िफ़ आपके इल्म में है और मौजूदा सूरत हाल में होता यह है कि कौमी असम्बली के इजलास में गुज़श्ता रोज़ शहबाज शरीफ गुफ्तगू कर रहे होते हैं। नूर आलम खान जो कि 1
वंस अगेन एक डिसिडेंट हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो लोड शेडिंग के हवाले से कोई सवाल करते हैं, एक मामला उठाते हैं कि लोड शेडिंग ख़त्म नहीं हुई, उसके ऊपर वजाहत देते हुए शहबाज शरीफ खुद खड़े होते हैं, जवाब देते हैं। और वो 12-13 मिनट का क्लिप आपके सामने मौजूद है। उसमें एक स्पेसिफिक क्लिप है जो कि इस बयानिए के हवाले से है। वो क्लिप मैं आपको सुनवाता हूँ और सुनवाता भी हूँ मैं। गरीदा फारूकी जो है उन्होंने एक ट्वीट किया, और उन्होंने क्या ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने तो पीटीआई के मौक़िफ़ की एक तरह से तस्दीक कर दी कि अमरीका से धमकी आमेज़ ख़त आया था। अब सियासी एतबार से पीटीआई इस धमकी को साजिश या मदाखलत से ताबीर करे, ये अलग बहस, लेकिन हुकूमत ने तो ख़ुद ही बज़बाने सफ़ीर तस्लीम कर लिया कि धमकी थी, यानी कि धमकी मौजूद थी इमरान खान की हुकूमत को हटाने के हवाले से। ये ज़रा क्लिप सुन लें, 42 सेकंड का है, फिर मैं आपके सामने मामला रखता हूँ कि ये मामला इससे कहीं बढ़कर है। सुनिए ये आगाज़ से। सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग की, जो सफीर थे पाकिस्तान के अमेरिका में उस वक्त, और मैं ये बात ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस पे कर रहा हूँ विद फुलेस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी एट माय कमांड, ऑनरेबल स्पीकर, सफीर साहब ने कहा कि मैंने जो खत लिखा था, खत में मैंने ये लिखा था कि हमें वो धमकी आमेज गुफ्तगू थी वो, लेकिन ये गद्दारी या साजिश का आंसर कहाँ से निकल आया? ये अल्फाज उस सफ़ीर के हैं जो उस वक़्त अमेरिका में मौजूद थे पाकिस्तान के, और जिन्होंने ये हुकूमत पाकिस्तान को ख़त लिखा था। ये जनाब गुफ्तगू की शहबाज शरीफ साहब ने फ्लोर ऑफ द नेशनल असम्बली। ये वज़ीर-ए-आज़म हैं पाकिस्तान के जो गुफ्तगू कर रहे हैं, ये कोई आम शख्स नहीं कर रहा, मुस्लिम लीग नवाज़ का कोई वर्कर नहीं कर रहा, उनका कोई हामी या सपोर्टर नहीं कर रहा, बल्कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म ख़ुद ये बात कर रहे हैं। शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग नवाज़ के सदर भी हैं, एक अहम ओहदा भी रखते हैं, अपनी पार्टी में से भी रखते हैं, और नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में उनके सामने ये तमाम तफसीलात भी रखी गई हैं। उन्होंने ख़ुद असद मजीद साहब से इस हवाले से, जो पाकिस्तान के सफ़ीर थे अमेरिका में, उनके साथ गुफ्तगू भी की थी। अब इस सारी बात में वो धमकी को तो मान रहे हैं, वो ये मान रहे हैं कि एक थ्रेट मौजूद था, लेकिन फिर वो ये कहते हैं लेकिन इसमें साजिश की बात कहाँ से आ गई, मदाखलत की बात कहाँ से आ गई। मैं आपको बताता हूँ, आपके इल्म में होगा, एक मैं आई एम श्योर कि हर बंदे ने वो देखी होगी, एक चीज़ होती है जिगसॉ पज़ल। जिगसॉ पज़ल मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, तस्वीरी पहेली कह लें आप इसको, कि एक तस्वीर होती है, उस तस्वीर का प्रिंट आउट लिया जाता है, उसको एक गत्ते के टुकड़े पे चिपकाया जाता है, फिर उस गत्ते के टुकड़े को कुछ ख़ास रब्त में काट लिया जाता है। जब उसको काट लिया जाता है और उन गत्ते के टुकड़ों को अलहदा किया जाता है, तो फिर उसको जिस वक्त तक एक तरतीब के साथ वापस उन टुकड़ों को ना जोड़ा जाए तो तस्वीर नहीं बनती। पाकिस्तान में जो अमेरिका ने रिजीम चेंज ऑपरेशन किया, ये बिल्कुल उस तस्वीरी पहेली की तरह है। बहुत सारे लोग, उनके हाथ में एक टुकड़ा मौजूद है उस ओवरऑल पिक्चर का, जो कि रिजीम चेंज ऑपरेशन की तस्वीर है पाकिस्तान में। हर टुकड़ा अपनी एक कहानी बयान करता है, लेकिन जिस वक्त तक आप इन तमाम टुकड़ों को इसकी असल तरतीब में वापस नहीं जोड़ते, आपके सामने वो तस्वीर नहीं आती। एक टेक्निकल टर्म्स में कहा जाता है बर्ड्स आई व्यू। जिस वक्त एक परिंदा महवे परवाज़ होता है ज़मीन से बहुत बुलंदी के ऊपर, जब वो ज़मीन पर देख रहा होता है, जो मंजरनामा उसे नज़र आ रहा होता है, हम ज़मीन पर मौजूद होते हुए वो मंजरनामा नहीं देख सकते। इसी तरीके से टेक्निकल टर्म्स में कहा जाता है फिश आई लेंस। आपको मालूम है कि जो मछली है उसके आँख के ऊपर कोई झिल्ली मौजूद नहीं होती उसकी आँख को बंद या खोलने के लिए, क्योंकि इसी तरीके से जो फिश आई लेंस है वो जिस तरह से आपको दिखाता है या वाइड एंगल आपको दिखाता है, आपको उसकी ज़रूरत है। बहुत सारे लोग एक टुकड़ा उठाते हैं, हर एक का अपना एक किरदार है, जब तक उसकी होलिस्टिक पिक्चर को नहीं देखा जाएगा, पाकिस्तान में रिजीम चेंज ऑपरेशन को समझना बहुत मुश्किल है। नईम खालिद लोधी साहब हैं, लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड, पाकिस्तान फ़ौज से वो रिटायर हुए हैं, लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे पर रिटायर हुए हैं। वो गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने कहा कि ये जो कमीशन बनाने की बात हो रही है, 5 बुनियादी सवालात और फिर चंद ज़िमनी सवालात को अगर आप एड्रेस कर लें तो पाकिस्तान में रिजीम चेंज ऑपरेशन अमेरिका ने किया है या नहीं, इस सारे बात की कलई जो है वो खुलकर सामने आ जाएगी। ये 5 सवाल सुने, बहुत इंटरेस्टिंग है ये सवाल। सवाल नंबर 1, क्या अमेरिका तारीख़ी तौर पर मुख्तलिफ ममालिक में हुकूमतों की तब्दीली में मुलव्वस रहा है या नहीं रहा है? क्या अमेरिका की यानी कि रिजीम चेंज की उन ममालिक में रिजीम चेंज की पॉलिसी है
یا نہیں، جس کے حوالے سے وہ سمجھتا ہے کہ یہاں پر حکومتیں ہماری مرضی سے فیصلے نہیں کر رہی. تو سوال نمبر 1 بنیادی طور پر یہ ہے کہ کیا امریکہ کی کوئی ایسی پالیسی ہے بھی رجیم چینج کی یا نہیں. سوال نمبر 2، کیا امریکہ کی پاکستان میں حکومت کی تبدیلی میں کوئی دلچسپی ہو سکتی ہے؟ کیا امریکہ کا پاکستان میں اتنا انٹرسٹ موجود ہے، کوئی وجہ موجود ہے کہ جس وجہ سے پاکستان میں رجیم چینج کی امریکہ کوشش کرے؟ آپ کے علم میں ہے کہ چین کے ساتھ پاکستان کی رغبت، چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور، BRI بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو، رشیا کی طرف ریچ آؤٹ، یہ سارے وہ معاملات تھے جو امریکہ کو پاکستان کے حوالے سے کھٹکتے تھے، اور یہی وجہ تھی کہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان سے امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے ایک مرتبہ بھی گفتگو نہیں کی. سوال نمبر 3، کیا اس مراسلے میں یہ لکھا ہوا ہے، جو مراسلہ بھیجا گیا، کہ اگر عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو گئی تو ہم پاکستان کو معاف کر دیں گے؟ اگر اس سوال کا جواب مل جائے تو بھی آپ کو پتہ چل جائے گا کہ امریکہ ایگزیکٹلی کر کیا رہا تھا. سوال نمبر 4 بہت انٹرسٹنگ ہے. سوال نمبر 4 یہ ہے کہ کیا کوئی معمول سے ہٹ کر ڈپلومیٹک ایکٹیویٹی ہو رہی تھی پاکستان میں؟ لوگوں سے ملاقاتیں بڑھ گئی تھیں، کوئی سلسلہ چل رہا تھا، میڈیا کے لوگوں سے، سیاستدانوں سے ملاقاتیں کی جا رہی تھیں، اور خاص طور پر ان لوگوں سے جنہوں نے بعد میں اپنی سیاسی وفاداری تبدیل کی، پاکستان تحریک انصاف سے اٹھ کر کسی اور جماعت کے ساتھ ہاتھ ملائے. کیا وہ لوگ بھی امریکی سفارت خانے کے ساتھ کسی بھی لیول کے اوپر رابطے میں تھے؟ اور سوال نمبر 5 ہے کہ جب حکومت تبدیل ہو گئی تو IMF نے کیا کیا؟ معافی ہو گئی؟ امریکہ اور امریکہ کے جو اتحادی ہیں ان کے رویے میں کس حد تک تبدیلی آئی؟ اور جو نئی حکومت آئی وہ روس کے حوالے سے خاص طور پر جو ریچ آؤٹ پاکستان کی طرف سے کیا گیا تھا، جو فیصلہ ریاستی لیول پر کیا گیا تھا کہ پاکستان کم قیمت کے اوپر تیل خریدے گا، گندم خریدے گا روس سے، کیا وہ معاہدہ اس کا پاس رکھا جا رہا ہے یا نہیں رکھا جا رہا؟ وہ کہتے ہیں کہ جب ان سوالوں کے جواب آپ کے سامنے رکھے، آپ ان کو جواب ڈھونڈنے کی کوشش کریں گے تو آپ کے سامنے یہ تمام کہانی کھل کر آ جائے گی کہ کیا واقعی پاکستان میں رجیم چینج آپریشن ہوا تھا. ایک چیز آپ اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ چاہے آپ ان سوالوں کے جواب ڈھونڈ بھی لیں، پھر بھی اس میں بہت سارے معاملات ہیں جو گرے ایریاز موجود رہیں گے. کبھی بھی آپ کے سامنے بلیک اینڈ وائٹ میں یہ چیز سامنے نہیں آئے گی. اس کی ایک آسان سی انڈرسٹینڈنگ کے لیے میں آپ کو یہ بتا سکتا ہوں کہ امریکہ کا جو چین کے ساتھ لڑائی ہے، اور عالمی سطح پر جس وقت امریکی اسٹیبلشمنٹ نے یہ طے کر لیا کہ چین کو اب ٹیک آن کرنا ہے، ان کے ساتھ ہماری جو تجارتی معاہدہ کرنے کی کوشش ٹرمپ کے دور میں کی جا رہی تھی وہ کامیاب نہیں ہو رہی، اور اب چین کا راستہ روکنے کے لیے اس کے پر اترنا ہوں گے. اس وقت یہ طے ہو گیا تھا کہ پاکستان ان ممالک میں شامل ہے جس کو ڈسٹرب کیا جائے گا، جہاں پر عدم استحکام، سیاسی عدم استحکام کریٹ کیا جائے گا. اور آج امریکہ اپنے اس مشن میں کامیاب ہو گیا. اینڈ رزلٹ وہ کبھی کنٹرول نہیں کرتے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ بس ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی آ جائے اس ملک میں، اور جس قسم سے جس ٹریجیکٹری پہ معاملات چین کے ساتھ چل رہے ہیں وہ پاکستان کے ڈسٹرب ہو جائیں. وہ ڈسٹرب ہو گئے ہیں. اب اس حوالے سے ظاہر ہے کہ یہ معاملہ بھی چل رہا ہے، اس کے مختلف پہلو مزید سامنے آئیں گے، اس کو ساتھ ساتھ میں گفتگو کرتا رہوں گا. ایک چیز میں آپ کے سامنے ایک مرتبہ پھر رکھ دیتا ہوں، جو لوگ مجھے بہت ریگولرلی سنتے ہیں، جس دن یہ معاملہ ہوا تھا اس دن بھی میں نے یہ تفصیل آپ کے سامنے رکھی تھی کہ مسلم لیگ نواز نے سٹنگ پرائم منسٹر جو اس وقت تھے عمران خان صاحب، ان کی حکومت کو گرانے کے لیے اور عمران خان صاحب کو گھر بھیجنے کے لیے پہلی مرتبہ مدد کب مانگی تھی. یہ مدد کا سلسلہ آج شروع نہیں ہوا. یہ جب بحث شروع ہوئی عمران خان صاحب نے پوڈ کاسٹ میں یہ کہا کہ مجھے جولائی سے اندازہ تھا کہ یہ گینگ اپ ہو رہے ہیں، کھچڑی پک رہی ہے، میری حکومت کے خلاف یہ سب کچھ چل رہا ہے، مجھے جولائی سے اس بات کا پتہ. تو بہت سارے لوگوں نے سوال کیا کہ اس کا مطلب ہے عمران خان نے جو سازش کا بیانیہ تھا، مارچ میں جو خط لکھا گیا اس کے اوپر خود پانی پھینک دیا. یہ معاملہ اتنا سادہ نہیں اور اتنا آسان نہیں. یہ جو جگ سو پزل ہے، جس وقت تک آپ اس کے تمام ٹکڑے نہیں جوڑیں گے اس وقت تک یہ کہانی سمجھ نہیں آئے گی. ہر ایک کا اپنا رول تھا. عمران خان صاحب کی اپنی کوتاہیاں تھیں، ان کی پارٹی میں جس طریقے سے وہ پرفارم نہیں کر سکے مختلف محاذوں پر، ایک ریزنٹمنٹ پبلک کے لیول پر موجود تھی، یہ بھی سب کو معلوم ہے. مہنگائی کا مسئلہ تھا، یہ بھی سب کو معلوم ہے. پھر ان کی ایک رفٹ
جو پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کریٹ ہوئی وہ اب سب کے سامنے ہے، وہ رفٹ کس طریقے سے کریٹ ہوئی کن معاملات پر، لیکن یہ کہانی جڑتی بڑے مختلف انداز سے اور بڑے دلچسپ انداز سے ہے۔ جس وقت جو بائیڈن صدارتی انتخاب جیتے اس کے فوراً بعد 8 نومبر کو پہلا ٹویٹ کیا گیا احسن اقبال کی طرف سے۔ احسن اقبال مسلم لیگ نواز کے رہنما ہیں، انہوں نے ایک ٹویٹ کیا تھا۔ انہوں نے ٹویٹ یہ کیا جس وقت یہ پتہ چل گیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ الیکشن ہار گئے ہیں اور بائیڈن الیکشن جیت گئے ہیں، تو پہلی چاپلوسی جو اس وقت بائیڈن انتظامیہ کی، اس کا آغاز نون لیگ کی طرف سے کیا گیا، تو پہلا ٹویٹ یہ تھا کہ امریکہ کے عوام نے 2016 میں جو غلطی کی تھی ٹرمپ کو الیکٹ کر کے، اس غلطی کو اب درست کر لیا ہے جو بائیڈن کو کا انتخاب کر کے ان کو صدر منتخب کر کے۔ یہ پہلا ٹویٹ تھا اور ساتھ میں مبارکباد دی گئی تھی جو بائیڈن کو۔ اس کے 2 دن کے بعد 10 نومبر کو ایک آرٹیکل چھپا واشنگٹن پوسٹ میں۔ واشنگٹن پوسٹ کا آرٹیکل تھا کہ جو بائیڈنز وکٹری کہ ایک برا سگنل ہے دنیا کے ڈکٹیٹرز اور ڈیماگوگز کے لیے۔ اب اس آرٹیکل کو کوٹ ٹویٹ کرتے ہوئے احسن اقبال نے لکھا کہ ہمارے ہاں بھی ایک ایسا ہی شخص موجود ہے، ان کا اشارہ تھا عمران خان کی طرف، جس کو بہت جلد گھر کا راستہ دکھا دیا جائے گا۔ یہ ٹویٹ کیا احسن اقبال نے، اور اس ٹویٹ کو آپ اندازہ لگائیں کہ اس وقت جو پاکستان میں امریکی سفارت خانہ ہے اس نے اس ٹویٹ کو لائک کیا، اس ٹویٹ کو ری ٹویٹ کیا، یعنی کہ جس وقت مسلم لیگ نواز گینگ اپ ہونا شروع ہوئی، آپ کو یاد ہوگا پی ڈی ایم بنے ہوئے بالکل کچھ ہی وقت گزرا تھا اور پاکستان میں جلسوں کا سلسلہ جاری تھا، اور عین اس کے درمیان امریکی سفارت خانہ پاکستان کے ایک لوکل لیڈر احسن اقبال کے ٹویٹ کو نہ صرف لائک کرتا ہے بلکہ اس کو ری ٹویٹ کرتا ہے، اور اس کے اوپر ایک پھر سٹینڈ آف ہو گیا تھا پاکستان کی حکومت کے درمیان اور امریکی سفارت خانے کے درمیان۔ ان کو طلب کر کے ان سے احتجاج کیا گیا، اور پھر اس کے اوپر ایک بڑا عجیب و غریب قسم کی توجیہ وضاحت پیش کی گئی امریکی سفارت خانے کی طرف سے کہ ایک ان آتھرائزڈ ایکسیس ہوا تھا امریکی سفارت خانے کے ٹویٹر اکاؤنٹ کا۔ ہمارا مقصد یہ نہیں تھا کہ ہم احسن اقبال کی ٹویٹ کو لائک کرتے، ری ٹویٹ کرتے، اور اب ہم نے اس کو ڈیلیٹ کر دیا۔ اس کے اوپر شری مزاری جو ہیں انہوں نے اس وقت یہ کہا تھا کہ اگر ان آتھرائزڈ ایکسیس ہو رہا ہے اور ایسے لوگ امریکی سفارت خانے میں موجود ہیں تو پھر ہم ان کے ویزے سکروٹنائز کریں گے۔ بہرحال یہ وہ معاملہ ہے جس کے حوالے سے ابھی تک حتمی طور پر تفصیل نہ تو سامنے آئی، اور میں اپنی ذاتی آپ سے سمجھ سکتے ہیں اسیسمنٹ میں یہ میں شیئر کر چکا ہوں بہت مرتبہ کہ کبھی آپ کے سامنے بلیک اینڈ وائٹ میں یہ معاملہ آئے گا بھی نہیں۔ پاکستان میں جو اضطراب ہے، اس اضطراب کو ختم کرنے کی کیا صورت نکلتی ہے، کیا فریش الیکشن کال ہوتے ہیں یا نہیں، اس کے حوالے سے آنے والے دن کم از کم 15 سے 20 دن بہت اہم ہیں۔ یہ جو جلسوں کا سلسلہ ہے عمران خان کا اور پھر ان کی لانگ مارچ کی کال، لیٹ سی کہ یہ سچویشن کیسے انفولڈ ہوتی ہے، اس کو میں اپنے چینل کے اوپر کور کرتا رہوں گا۔ انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔